السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اشارت اختاری، جامعۃ المدینہ بلوال، درجہ ثالثہ کا طالب علم۔ پیارے باپا جان، آپ کی بارگاہ میں عرض یہ ہے کہ مسجد کے اسپیکر کے ساتھ ایسا ٹیم پیس لگانا کہ ہر گھنٹے کے بعد گھنٹی بجے اور آواز مسجد کے اسپیکر سے باہر گونجے۔ آواز یوں گونجتی ہے، ٹن ٹن ٹن۔ ایسا ٹیم پیس لگانا کیسا ہے؟ اس کی شرعاً اجازت نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مدنی چینل کے ناظرین، رمضان المبارک کے بعد رمضان کی پرکیف یادیں ہوتی ہیں، اور بعض کلام ایسے ہوتے ہیں جو رمضان کی یاد دلا دیتے ہیں۔ آئیے آپ کو ایک کلام دکھائیں، مختلف مناظر کے ساتھ کلام سناتے ہیں۔ مسرت سے سینہ مدینہ بنا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، خبر جب کہ رمضان کی آمد کی آئی تو مرجھائے دل کی کلی مسکرائی، اور ابر کرم نور برسا رہا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، شب و روز رحمت کی برسات ہوتی، شب و روز رحمت کی برسات ہوتی، عطا کی جوانی میں خیرات ہوتی، عطا کی جوانی میں خیرات ہوتی، مسلمان کا دامن کرم سے بھرا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، فضائیں بھی کیا نور برسا رہی تھی، ہوائیں مسرت سے اٹھا رہی تھی، سما ہر طرف
مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، مساجد میں ہر سو بہار آ گئی تھی، خدا کے کرم کی گھٹا چھا گئی تھی، جسے دیکھو سجدے میں آ کر گرا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، فضائیں منور ہوائیں معطر، خدا کی قسم تھا سما کیف آور، دلوں پر بھی ایک وجد سا چھا گیا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، سرے شام افطار کی رونقیں تھیں، بوقت سحر کسی قدر برکتیں تھیں، بوقت سحر کسی قدر برکتیں تھیں، سرور آ رہا تھا، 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 مزہ آ رہا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، مناجات افطار میں رکتیں تھیں، دعاؤں میں بھی کسی قدر لذتیں تھیں، جسے دیکھو وہ محو یاد خدا تھا، مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا، اور گھڑی جب کہ رمضان کی رخصت کیا، گھڑی جب کہ رمضان کی رخصت کیا، تڑپتے تھے صدمے سے اسلامی بھائی، بلکتا تھا کوئی
खूब रमज़ान में आ रहा था, मुझे माहे रमज़ान का गम दे इलाही, मुझे मांगे रमज़ान का गम दे इलाही, मिटा हुब्बे दुनिया की दिल से सियाही, मिटा हुब्बे दुनिया की दिल से सियाही, मज़ा फ़ानी संसार में क्या रखा था, मज़ा खूब रमज़ान में आ रहा था, मज़ा खूब रमज़ान में आ रहा। बाज़ बंदे जिनमें कुछ हुफ़ाज़ भी हैं, हाफ़िज़ कराम भी हैं, वो अक्सर उनको देखा है बंदों को कि वो ताश खेलते रहते हैं और उसके बाद अजान भी हो रही होती है, नमाज का टाइम भी होता है, तो वो खेलते रहते हैं। जब सिगरेट नोशी करते रहते हैं मुसलसल, उनको मना किया जाता है तो कहते हैं ये कोई हराम चीज़ नहीं है। तो बराए मदीना इसके लिए कोई मदनी फूल इरशाद फरमा दीजिए ताकि उनकी भी इस्लाह हो जाए और हमारी भी इस्लाह हो सके। मैं आपके कदमों पे निसार बापा जान, मैं आपके कदमों पे निसार बापा जान, निगाहे करम का मुंतज़िर, आपका दर का सग मोहम्मद हमायूं अख्तर अत्तारी ज़िया कोट, मैं कुर्बान अपने बापा जान से। ताश खेलना चाहे इस पर जुआ ना भी लगाए तब भी नाजायज है। और आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि बल्कि ताश में तो फरमाया कि तस्वीरें हैं जानदार की, तो इसलिए ताश खेलना तो हराम है। तो बहरहाल ताश ये झूठ मूठ भी नहीं खेलना चाहिए बगैर जुआ के। जुआ तो ही हराम, झूठ बगैर जुआ के भी खेलना ये भी जायज नहीं है। अब फिर ये कि हाफिज कुरान अगर खेलेगा तो ज़ाहिर है कि मजीद एक तनफीर का बाइस होगा, वो कि लोग बातें बनाएंगे कि देखो हाफिज कुरान होकर ऐसा करता है। जैसे कि वैसे ही अगर गाली दे तो बुरी बात है, ज़ाहिर है गुनाह है मुसलमान को गाली देना। और अगर कोई दाढ़ी वाला गाली दे तो बोले मौलाना होकर गाली देता है। मजीद यानी कि लोगों में एक नफरत का माहौल बनता है। तो इसलिए हाफिज साहिबान को और इस तरह के मजहबी पहचान रखने वाले लोगों को तो ज्यादा बचना चाहिए। ताश तो खैर किसी को भी नहीं खेलना चाहिए, चाहे वो हाफिज साहब हो या गैर हाफिज साहब हो, नमाजी हो या बेनमाजी हो। और अजानें हो रही हैं तब भी खेल रहे हैं, नमाजें मस्जिद में हो रही हैं तब भी खेल रहे हैं। तो अब ये बुराई दर बुराई दर बुराई दर बुराई हो रही है। अल्लाह ताला अक्ल सलीम अता फरमाए और हम सबको पक्का नमाजी बना दे। आमीन। अजान का एहतराम नसीब फरमाए। आमीन। सिगरेट भी पीते हैं बताया, तो वैसे अगर कोई सिगरेट पीता है तो गुनाह नहीं है। सिगरेट को बाज लोग नशा बोलते हैं, नशा है, तो शायद उनकी नशे की तारीफ की तरफ तवज्जो नहीं है। मालूमात की कमी की वजह से बाद लोग बोल देते हैं कि सिगरेट नशा है। नशे की तारीफ डेफिनेशन ये है कि उससे अक्ल जो है ना
اس میں خلل واقع ہو جائے. نشہ وہ ہے کہ جو عقل میں خلل ڈال دے، یعنی ایسی چیز کھائی پی کہ جس سے عقل میں فطور آ جائے، خلل واقع ہو جائے، تو یہ نشہ ہے. سگریٹ پینے سے ایسا ہوتا نہیں ہے. اب بعض لوگ بولیں گے یار شراب پینے سے بھی تو اب عادی ہو جاتا، اس کو نہیں ہوتا. تو شراب تو چونکہ پیشاب کی طرح ناپاک ہے، تو اس لیے ایک قطرہ بھی اس کا پینا حرام ہے. اور نشہ جب چڑھا تو یہ حرام ہونے کی دوسری وجہ شامل ہوئی. لیکن پہلے سے ہی شراب جو ہے نا، ایک قطرہ بھی پیے گا گناہ گار ہوگا، ناپاک ہے. تو یہ دلیل بیکار ہے کہ وہ نشہ نہیں آتا تو جس کو وہ شراب بھلے پیتا رہے. معاذ اللہ، شراب حرام ہے. اس کا حرام ہونا قرآن کی نص قطعی سے ثابت ہے. تو سگریٹ بھی نہیں پینی چاہیے، ہے مطلب نقصان دہ بہت ہے صحت کے لیے. لیکن اگر پیے تو اس کو ہم گناہ گار نہیں بولیں گے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. باپا یہاں سائل محترم نے جو سوال کیا، اس میں ظاہر ہے کہ ایک عام آدمی بھی، ایک عام مسلمان بھی اگر اس طرح کی کوئی حرکتیں کرے گا تو لوگ اس کے لیے اچھے تاثرات نہیں دیں گے. لیکن وہ باپا معاشرے کا طبقہ جو معاشرے میں ایک معزز کہلاتا ہے اور ایک عزت دار طبقہ کہلاتا ہے، لوگ اس کی مذہبی حوالے سے بھی قدر کرتے ہیں. یہاں پر ان کے لیے غالباً زیادہ سمجھنے کے لیے ہے کہ اس میں سے ایک طبقہ ہوتا ہے جو کہتا ہے یار اب کون سا دنیا کے لیے کرنا ہے یار، ہم کیا دنیا سے نہیں ڈرتے یار، چھوڑو ہم کیا، ہماری کوئی زندگی نہیں ہے، ہمارا کوئی جینا نہیں ہے، ہمارا یہ نہیں ہے، ہمارا وہ نہیں ہے. تو ایسا محسوس ہوتا ہے باپا کہ جو اس طرح کا جو طبقہ ہے اس سے زیادہ محتاط ہونا چاہیے، اور ایسی حرکتیں جو گناہ ہے وہ تو گناہ ہے، اس سے تو بچنا ہے. لیکن جو غیر اخلاقی ہے اور جو لوگوں میں معیوب کہلاتی ہیں، ان سے بھی بچنے کی ان کو کوشش کرنی چاہیے تاکہ انگشت نمائی نہ ہو. ہر اس حرکت سے بچنا چاہیے کہ جس سے لوگوں کی انگلی اٹھے، جبکہ وہ شرعی طور پر اس کی کوئی ایسی فضیلت نہ ہو. مثال کے طور پر داڑھی رکھنے والوں پر بھی لوگ انگلی اٹھاتے ہیں، مذاق بناتے ہیں اس کا، معاذ اللہ. امامہ شریف پہننے والوں پر تو اس کی وجہ سے داڑھی اور امامہ نہیں چھوڑیں گے. لیکن یہ بعض باتیں وہ ہوتی ہیں جو مباحات ہوتے ہیں، جیسے کہ خامخواہ اس کی وجہ سے لوگ مذاق بناتے ہیں. اب جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اسلامی بھائی بیچارے ہیں، مدنی ماحول کے ہیں، لیکن وہ دل جلا رہے تھے میرے پاس کہ بولے یار وہ سوشل میڈیا جو ہے نا، اس پر ایسے داڑھی والے اور امامے والے اپنے، اور یوں مطلب اپنے کہہ سکتے ہیں موبیدار یا ذمہ دار، ان کے ایسے پوز آتے ہیں یہ سوشل میڈیا پر کہ لوگ ماڈرن لوگ بولے یار ہمارے سامنے اعتراضات کرتے ہیں. یار تم مولانا لوگ بھی یار بڑے یار، لیکن میں اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، بڑے رنگین مزاج ہو، ایسی حرکتیں کرتے ہو. ٹھیک ہے، مطلب مووی جائز ہے، یا جو فوٹو اگر پرنٹ آؤٹ نہیں کرتے وہ اندر رہتا ہے اس حد تک جائز ہے. تو اس کا مطلب یار تم مطلب کیوں بدنام کرتے ہو مولاناؤں کو، اور لوگ انہیں باتیں بناتے ہیں. اس نے مجھے ایسی بڑاس نکالی تھی، تو میں نے کہا انشاءاللہ میں موقع ملا تو میں مدنی مذاکرے میں بڑاس نکال دوں گا، اور کیا کر سکتا ہوں میں. تو ہم نہیں، وہ تو نام بیچارے نے نہیں بتایا، وہ نام بھی جانتا ہوگا، نہ میں نے پوچھا کہ مجھے دکھاؤ. وہ بولا یار، بولا اس نے اپنے تجربات بتایا کہ ہمارے سامنے بولا اعتراضات کرتے ہیں لوگ، ماڈرن لوگ. مجھے بھی یہ تو حقیقت ہے. جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں، یہ اسکائپ کا استعمال تو خیر کبھی کبھی میں نے بھی کیا ہے. تو کسی جیسے آپ سے ہی مدنی مشورہ کیا، کبھی بات چیت اپنی ہوئی ہے. تو اسکائپ پر بھی جو ہم ایڈریسز ہیں نا ہمارے پاس، اس میں کسی نے وہ کان پہ فون رکھا ہوا ہے، فوٹو لگائی ہوئی اپنی، کوئی مائک پر خطاب فرما رہا ہے. ہمارے ذمہ داران مطلب کوئی کسی نے کوئی اور ایکشن کے ساتھ اپنا فوٹو ڈالا ہوا ہے. ایک گلاب کا پھول ملتا ہے کہ نہیں یار، سبز گنبد کی اس میں تصویر لگ سکتی کہ نہیں اسکائپ پہ؟ خالی مدینہ مدینہ لفظ سے ہی کرنا یار.
ये आदमी सब्ज गुम्बद डाल दे, गौस पाक का रोजा डाल दे उस जगह पर, अपनी फोटो डालना, व्हाट इज दिस? नाम भी तो लिखा हुआ होता ना। तो ये मतलब मैं ये तो किसी ने एतराज किया, इससे पहले तो मैं कहता था यार ये तारुफ है, अगले की मैं थिंकिंग। देखो ये फोन उठाकर ये कैसा इसने सीन खिंचाया हुआ है और लगाया हुआ है, इसको हंस रहा है, डरता ही नहीं है किसी से। ये माइक पे लगा हुआ है, ये यूं लगाई हुई है तस्वीर। यार ये मतलब अपने आप को मतलब मैंने कहा हाईलाइट करना, व्हाट क्या है यार ये? आजिज़ी कहाँ गई, इंकिसारी कहाँ गई? अपना फोटो लगाना ही क्या जरूरी यार? कोई ऐसा मतलब इन्हें खुद उसमें ऐसे ऑप्शन होते हैं यार, जैसे कि टेलीफोन में 10 किस्म की रिंग होती है, तो म्यूजिकल माइंड का जो होता है वो म्यूजिकल ट्यून लगाता है, और अपने मदनी माहौल का अगर कोई होता है समझदार आदमी खौफे खुदा वाला, तो वो कोई ऐसी भद्दी सी आवाज रख लेता है। ऑप्शन तो होते हैं ना, तो इसमें भी ऑप्शन तो होते होंगे ना, कि कोई ऐसी मतलब गुम्बद शरीफ लगा दे, कोई मस्जिद का तस्वीर लगा दे, कोई ऐसी चीज लगा दे, और अपना नाम तो लिखा ही हुआ है, अपनी तस्वीर डालना, नुमाया होने की क्या जरूरत है? सबने तकरीबन अक्सरियत ने अपनी तस्वीरें डाली होती हैं, ये क्या मुसीबत है यार? आप बोलोगे यार जिसकी तस्वीरें हर जगह यानी कि हर शोबे में देखी जाती हैं, नेट के ये तस्वीर के मुखालफत कर रहा है। आप मैंने एक भी तस्वीर डाली हो मुझे कोई साबित कर दे, तो साबित तो कब करेगा? जब ये साबित करने में कामयाब होगा कि मुझे ये चीजें चलाना आती है। मुझे चलाना ही नहीं आती, मैं स्काइप भी कहाँ चलाना आता है? कोई लाइन मिला देते हैं तो मैं बात कर लेता हूँ, फिर भूल जाता हूँ, वो बंद हो जाता तो भागता हूँ, यार मेरे को चला दो। कभी ऐसा भी हुआ है कि किसी ने तरीका बताया है, मैंने चलाने में भी कामयाबी हासिल की। कभी वैसे बंद हो गया, इधर उधर मैंने उंगलियां मतलब टक टक करनी शुरू की, चल भी पड़ा, ऐसा भी हुआ है। लेकिन प्रॉपर मुझे इतना मतलब ये चलाने नहीं आते, ना ये टाइप करना आता है, ना ये मतलब इंटरनेट ऑन ऑफ ये कुछ समझ नहीं पड़ती, मेरे को आता नहीं है। सीखूं तो सीख जाऊं, सीखने में ज़रा कि बच्चे सीख गए तो बूढ़ा भी सीख सकता है, लेकिन इसमें क्या आदमी वक्त सर्फ करे? जो जरूरत का वो आदमी करे। तो यूं मैं आपको बता रहा हूं कि मेरी तस्वीरें तो शायद मजहबी लोगों में हो सकता है सबसे ज्यादा मेरी तस्वीरें चढ़ी हुई हूं शायद, या बहरहाल जिनकी सबसे ज्यादा तस्वीरें मजहबी लोगों की हों उनमें मेरा भी एक नाम हो। लेकिन जब लोग चढ़ाते हैं मैं क्या कर सकता हूं उसमें? और जो मेरी तस्वीर चढ़ाएगा वो खुद तनकीद का निशाना नहीं बनेगा। अपनी तस्वीर जो चढ़ाएगा ना, तरह तरह की एक्शन वाली, पार्क में यूं टेढ़े खड़े हुए हैं तस्वीर, यूं खड़े हुए तस्वीर बना रहे हैं, यूं लेटे हुए घुटना खड़ा करके तस्वीर बना रहे हैं, बोला ना डूब मरो, शर्मा हो यार। शर्म नहीं आती यार तुम लोगों को? ऐसी सी चढ़ा दी यार और सोशल मीडिया पर, क्या मॉडर्न लोग हम पर हंस रहे हैं। अब मैं अपनों को भी समझाने के लिए मदनी मुजाकरे के अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं यार, कहाँ समझाने जाऊं? सारी दुनिया में ये सीन पार्ट करने वाले मॉडर्न इस्लाम भाई हैं, आते इमामा बांध लेंगे टाइट और बैठ जाएंगे स्काइप पे, क्या ये अपने इधर मदनी चैनल पर, फिर एक से ये कार्टून बनकर ये अपने काम धंधों में जाते होते होंगे। तो ये मतलब बदनाम करते हैं दाऊद इस्लामी को। और बात जिम्मेदार है जो हर वक्त इमामा बांधते हैं, उनके भी सीन पार्ट होते हैं सोशल मीडिया पर। यार ये खत्म करो यार, ये धंधे खलास, दीवाने बनो यार, मदीने के दीवाने। सादगी, फुल सादगी। अपनी तस्वीरें सारी डिलीट कर दो यार। तुमने चढ़ाई है तो डिलीट कर दो, किसी ने तुम्हारी तस्वीर चढ़ाई है तो अब जा रहे कि उसका मैं डिलीट करने का नहीं बोलता, अपनी सारी डिलीट करो, कोई और चीज लगा लो। अब देखो कौन बापा की मानता है, ये तो अल्लाह बेहतर जाने, बाकी बापा के लिए जान कुर्बान है। जा ज़बा नहीं हो सकता, हम बकरा जरूर ज़बा करेंगे बकरीद में, हुब्बे जा वाला शैतान ज़बा नहीं होगा हमसे, ये तो हम पर मुसल्लत हो चुका। बापा ये बात आप कर ही रहे हैं,
وہ سوشل میڈیا کی بات چل رہی ہے تو اس پر ایک اور جو مجھے اعتراضات ملے ہیں، یہ تو اعتراضات بھی ملے اور مجھے باقاعدہ پیج کھول کر بتانے والوں نے بتایا بھی ہے کہ یار یہ آپ کے بعض ذمہ داران کے پیجز ہیں، یار ان تصویروں کا حال دیکھو یار، یہ اس طرح کرتے ہیں، یہ تو باقاعدہ ہوا ہے۔ ایک اور پرابلم یہ ہے، اب سوشل میڈیا کی بات ہے اور دنیا بھر کے دعوت اسلامی کے اسلامی بھائی یا ذمہ داران جو سن رہے ہیں، سوشل میڈیا پر ایک دوسرے کے ساتھ جو آپ لکھنے میں یا اس میں جو کلام کرتے ہیں، سوال جواب جو ہو رہے ہوتے ہیں، اس کو کومنٹس کہتے ہیں، یہ جو آپ پاس کر رہے ہوتے ہیں، اس میں بھی بہت زیادہ غیر محتاط انداز اختیار کیا جا رہا ہے۔ اہل علم طبقے نے باپا اعتراضات کیے، مجھے کہا تھا یار آپ سمجھاؤ کہ بعض اوقات ہماری طرف سے ایک منفی چیز کی تشہیر ہو رہی ہوتی ہے، ہم چپ ہو جائیں تو وہ چیز ختم ہو جائے گی، ہم بولتے ہیں تو وہ چیز چل رہی ہوتی ہے، اپنی رائے کا ایسا اظہار کرتے ہیں، اتنا اظہار کرتے ہیں، اور پھر بابا رائے دینے کا سب کو بھانڈ ہوتا نہیں ہے کہ ہم کو کون سی رائے دینی چاہیے، میرا جو نام یا مقام یا اسٹیٹس ہے جو لوگ جانتے ہیں مجھے بولنا بھی چاہیے کہ نہیں بولنا چاہیے، یا مجھے اس میں تو بالکل نکل جانا چاہیے، بالکل اس کا ہوتا نہیں ہے، اور یہ وہ بالکل وہ رنگ میں آ کر کود پڑتے ہیں اور کشتیاں لڑ رہے ہوتے ہیں۔ ایسی عجیب و غریب باتیں کہ میں چینل پہ نہیں بول سکتا۔ اللہ کرے کہ یہ اسلامی بھائیوں کو ان باتوں کا کچھ اثر ہو جائے کہ لوگ ان پر انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ باقی صحیح کہہ رہے، اسٹائل پر، اعتراضات پر، یہ بہت سارے اعتراضات ہوتے ہیں۔ کیا کریں یار، یہ اب نبڑے ہیں یار، خالی ذمہ داری لے لی ان لوگوں نے، مدنی کام نہیں کرتے۔ جو مدنی کاموں میں مصروف ہوگا نا اس کو یہ دھندے نہیں، وہ نہیں کرے گا یہ دھندے، تو کہاں فرصت ہوگی اس کو؟ بابا کوئی اچھی نیت، پورا وقت نہیں ملتا بیچاروں کو جو واقعی کام کرتے ہوں گے ان کو۔ کوئی اچھی نیت بنے گی اپنی تصویر دیکھ، یوں مطلب اب تھوڑا سا آؤ نا اس طرف۔ یعنی ایک اسلامی بھائی مجھے کہہ رہے تھے آپ یہ جو کلام کر رہے ہیں وہ بھی پس پردہ ہیں، پردے پر نہیں ہیں، لیکن وہ مجھے ابھی آپ کی گفتگو پر انہوں نے کچھ اس طرح سوشل میڈیا کی کوئی طرح کہ یار جیسے شناختی کارڈ پر ہماری تصویر لگی ہوتی ہے نا، اس طرح اس میں سوشل میڈیا میں یا اس طرح کی چیزوں میں اپنی پہچان کے لیے کہ لوگ پہچان لیں گے یہ کون ہے، صرف پہچان کے لیے اپنی تصویر لگا دی جاتی ہے کہ یہ مطلب یہ فلاں شخص ہے۔ نام ہر ایک نام سے نہیں پہچانتا، شکلوں سے پہچان لیتے ہیں۔ تو صرف اپنی پہچان کے لیے ان جگہوں پر بعض اوقات اپنی تصویر لگا دی جاتی ہے، جس طرح شناختی کارڈ پہچان کے لیے نام کے ساتھ ساتھ تصویر لگی ہوئی ہوتی ہے۔ تو اگر بالفرض کوئی شخص اپنی انتہائی سادہ قسم کی نارمل چہرہ اور اس نیت کے ساتھ رکھتا ہے سوشل میڈیا پر، جو بھی اس کی جیسے اسکائپ آپ نے کہہ دیا ہے کوئی ایسی پہچان کے لیے کہ اس کی تصویر کے ساتھ اس کی پہچان ہو جاتی ہے، تو جیسے ای میل آئی ڈی کہلاتی ہے۔ مثال کے طور پر جیسے کہ میرے پاس موبائل ہے، کئیوں کے نمبر میرے اس کے اندر موجود ہیں، لیکن ساتھ تصویر نہیں ہے، میں نہیں پہچانتا کہ یہ نمبر کس کا ہے۔ نام آ جاتا تو میں نہیں پہچانتا نمبر کے، تصویر ہو تو آدمی پہچان لے گا اچھا یہ ہے۔ تو کیا کوئی ایسی گنجائش یا ایسی ہے کوئی شرافت والی لائن؟ ناجائز تو آپ نے بھی نہیں فرمایا۔ کیوں نمایاں کرنا چاہتا ہے یہ غور کرنا ہوگا نا۔ میں نیت میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اگر وہ اس نے مطلب کہ لگا دی تصویر اس لیے کہ میری تصویر کی وجہ سے لوگ پہچان لیں گے کیا چاہیے، یہ اسلامی بھائی آپ نے جو کہا نا یہ پہچاننے میں کیا فائدہ ہوگا؟ نورانی چہرہ ہے، شعائیں پھوٹ رہی ہیں تو کافر کلمہ پڑھ لے گا اور گناہ گار ہے توبہ توبہ کر کے نمازی بن جائے گا، تو پھر اس کو 12,000 تصویریں لگانی چاہیے۔ باقی اب اپنا ڈھانچہ ہی ایسا ہے یار، اب کیا اس کو بتا بھی نمایاں کرے یار۔ نہیں پہچان بابا دیکھیں یہ جو بات اگلے نے جو مجھ سے کی نا وہ بڑی سنجیدگی کے ساتھ کی ہے، اور یہ کہہ رہے کہ یہ صرف آئیڈینٹی کے لیے ہے کہ عام ہر آدمی نام سے نہیں پہچان سکے گا، نمبر سے نہیں پہچان سکے گا۔ بہت ساری ایسی سروسز ہیں جس میں آدمی تصویر سے پہچانتا ہے کہ اچھا یہ کون ہے۔ ضرورت ہے اگر کہ تاکہ مجھ سے لوگ رجوع کریں اور میں ان کو دین سکھاؤں گا، میں مفتی ہوں، میری تصویر دیکھ لیں کہ میں کون ہوں، اور میری داڑھی پوری ہے، شریعت کا پابند ہوں، اور نگاہ نیچے رکھ کر میں نے تصویر بنائی ہوئی ہے تاکہ لوگ مجھ سے مسئلہ پوچھیں، مجھے یہ کوئی اور کھاتے کا نہ سمجھے، یا رسول اللہ کہنے والا ہوں، اس لیے وہ اپنا نورانی چہرہ اگر وہ شو کرتا ہے تو ٹھیک ہے، مفتی صاحب کی یہ نیت ان کو ثواب دلا سکتی ہے۔ باقی اب تیرے میرے جیسے کا کیا کام ہے یار تصویر ڈالنے کا؟ میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا،
नाम काफी है ना यार, वो आप में देख लेंगे आपको यार, देखने वाले, सिर्फ आपका नाम ही हो तो। मुझे तो इसमें हुब्बे जा की बहुत तेज बदबू आ रही है अपनी तस्वीर डालने में। नुमाया होना चाहता है, हमको मान लेना शोहरत पड़ेगा, चाहता है, हमको मान लेना पड़ेगा बाबा। हमारे सब में नाक चौक हो गई है तो हमको मानना ही है। नाक हट गई है। लेकिन यूं समझिए कि तकरीबन यार 99.9 ना यूं कह सकते हैं इसमें मुब्तला है। यूके वाले हैं कि फरार हो गए यार? वहां तो बहुत ज्यादा होगा मेरा ख्याल है, हमारे यहाँ तो फिर भी वो स्लो होगा। हमारे तो सर्विस भी ऐसी है ना, वहां सर्विस भी फास्ट होती है। वैसे मैं इस तवस्सुस से हर वो दावत इस्लामी वाला मैं बिलखुसूस उसको मैं अर्ज करूँगा, इसमें बिलखुसूस जिम्मेदारान जिनके अपने सोशल पेजेस हैं, सोशल मीडिया के सोशल वेबसाइट के पेजेस हैं, बराए करम वहाँ से अगर वो आपके इख्तियार में है तो इस तरह की तस्वीर जिससे आप पर अंगुश्त नुमाई होती हो, बराए करम उसको भी रिमूव कर दें यार। मतलब कोई मकसद नहीं है, इमेजेस का कोई बज़ाहिर तस्वीर का मकसद नहीं होता। हाँ, कोई ऐसी मूवी होती है बादों का से ज़िम्मेदार की जिसमें नेकी की दावत होती है, कोई ऐसी काम होता है तो उसका बापा क्या फरमाते हैं। लेकिन खाली तस्वीर से कोई ऐसे ख़ास वो नहीं होता कि पोज दे दिया आदमी ने अपना। जैसा आदमी देखो ना, आप जैसा आदमी हमसे बात करेगा, ठीक है, मिसाल के तौर पर सोती पैगाम देगा, है ना, सोती पैगाम देगा तो ठीक है, सुन लिया हमने। और अगर आप जैसा आदमी अपना मूवी के जरिए सोती पैगाम देगा तो हमको थोड़ा दिलजोई होगी, ज्यादा मजा आएगा। जिससे लोग मोहब्बत करते हैं, अकीदतमंद होते हैं, अगर उसका इस तरह का, जैसे आजकल वैसे भी वीडियो का दौर है, अब वो ऑडियो, मैं ऑडियो कैसेटें रखता हूं अपने मुलाकात में, वो ढेरों ढेर हम बनवाते हैं। अब पता चला मेरा माथा ठंका कि ऑडियो को इतना है नहीं तरकीब। तो पता चला कि मैंने पूछा ना जब कि भाई आपके पास ये ऑडियो चलाने का सिस्टम है, वह नहीं, टेप रिकॉर्डर तो नहीं। अब मैंने कहा भाई अब मत बनवाओ, अब ये जल्दी बांट के खत्म करो, अब अपने को वीसीडियां बांटनी है, क्या वीसीडी का दौर है। तो अब ये कि आप जैसा आदमी अगर कोई सोती पैगाम देता है मदनी चैनल को या किसी अपने ईसाई भाई को, और उसमें अगर आप खुद नजर आ रहे हैं तो वो जो और तवज्जो से सुनेगा उसको एक लुत्फ आएगा। एक चेहरा ऐसा है कि जो देखा जा सकता है, समझे। बाकी हर एक को सोचना चाहिए कि वो किस नीयत से अपना दीदार करवा रहा है। पैगाम वाकई किसी के पास जाता है ना, मैंने उसकी मुसरत मैंने देखी है। मतलब ये कि हर एक अपने ऊपर गौर करे कि मुझे देखकर, मुझे सुनकर, साथ में मुझे देखकर उसकी कैफियत में बेहतरी आएगी कि नहीं। अब जैसे बाप दूसरे मुल्क में अपने बेटे को सोती पैगाम अपने चेहरे का साथ देखेगा तो बाप को, बेटे को मजा आएगा। इसी तरह बेटा बाप को देगा, उसको मजा आएगा। बाकी अब यार हर नत्थू फत्तू को अपना दीदार काहे को करवाए जा रहे हैं यार। समझा करें, अल्लाह करे दिल में उतर जाए मेरी बात। जहां हाजत है वहां 100 तस्वीरें हो, यानी तस्वीरें मिली कोई मूवी, हाँ, बाकी वो तस्वीरें जो प्रिंट आउट तस्वीर, ये नाजायज है। ये मूवी की जो है ना अंदर में, ये जायज है। जब तक ये अंदर में आप प्रिंट आउट करेंगे तो आप गुनाहगार होंगे। तो यूके वाले मौजूद हैं, बगदादी काबीना वाले, ये जिम्मेदारान हटा देंगे अपनी तस्वीर, जिम्मेदारान जो है ना इसका इमीडिएट का झंडा लगा देंगे अपनी तस्वीर, इमीडिएट नोटिस लें, फौरन इस पर अमल करें और अपने तमाम तर जो आपके जो सॉफ्टवेयर हैं या जो भी इस्तेमाल की जो चीज़ें हैं इनसे बराए करम अमीर सुन्नत के मदनी फूलों के मुताबिक अमल शुरू कर दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
मैं मोहम्मद इमरान अत्तारी मदनी तरबियती कोर्स के लिए बाबुल मदीना कराची में। बापा जान की खिदमत में मेरा ये सवाल है कि अगर हम कोई नेक काम करते हैं तो शैतान जहन में अजीब वसवसे डालता है, तो इसके बारे में कुछ मदनी फूल इरशाद फरमाइए। वस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो भाई शैतान नेकी ही से तो रोकेगा, गुनाह से थोड़ी रोकेगा। गुनाह को तो खूब बना सजा कर पेश करेगा कि और कर, छोटा गुनाह मत कर, बड़ा कर। तो जब भी बंदा नेकी करेगा तो शैतान तो आड़े आएगा, नेकी उसको करने नहीं देगा। और अगर कर भी रहा तो उसकी नेकी में वो नकाइस पैदा करने की कोशिश करेगा कि इसमें खामियां पैदा हो जाएं। तो शैतान के वसवसों से बचने के लिए अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लीजिए, ला हौल शरीफ पढ़िए। वसवसों की तरफ तवज्जो मत दीजिए, बेहतर से बेहतरीन नेकी कीजिए। अगर किसी नेकी की आपने नीयत की और अब वो वसवसे आ गए यार छोड़ो, तो आप इसको डबल कीजिए, रही मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं जरूर नेकी करूंगा। तो इस तरह मतलब ये कि शैतान का मुकाबला हो। और वसवसे और उनका इलाज एक रिसाला है मकतबतुल मदीना का, ये तो हर एक को घोल के पी लेना चाहिए। इसका मतलब वाकई घोल कर नहीं, वह इसको बार बार पढ़ना चाहिए कि शैतान के वार आश्कार हो जाए, आप पर जाहिर हो जाए। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ये रिसाला www.amiralsunnat.net से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी कानों में उंगली डालने के हवाले से कुछ मदनी फूलों का सिलसिला हुआ था। अचानक गाड़ी गुजरने का भी तस्करा शेख तरीक़त अमीरुस्सुन्नत ने फरमाया था। हम आपको एक मंजर दिखाते हैं, गुलदस्ता दिखा रहे हैं, दिखा दें। अब याद ताज़ा करें। माशा अल्लाह।